Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome back to the 40-day English speaking practice series. English speaking practice series में आपका खैर मकदम है. ये सीरीज 40 दिनों पर मुश्तमिल है and today is day 32. The topic is talking about respecting differences. इख्तिलाफात चाहे तो मजहबी हो, चाहे तो सकाफती हो या कोई और हो, इनका एहतराम होना चाहिए. और उसी इख्तिलाफ के एहतराम को कैसे इंग्लिश में एक्सप्लेन कर सकते हैं उसको हम आज सीखने की कोशिश करेंगे. सो लेट्स स्टार्ट. अगर चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को मुकम्मल देखें, शेयर और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें. जैसा कि आपको मालूम है कि हर वीडियो में 4 सेक्शंस होते हैं. पावर वर्ड्स, सेंटेंस ड्रिल्स, टॉपिक टॉक. चौथा होता है चैलेंज टाइम, जिसमें दिए गए मौजू पर कुछ ना कुछ गुफ्तगू करना होती है. जैसा कि इंट्रोडक्शन वीडियो में बताया भी गया था. अगर वो वीडियो आपने न देखा हो तो डिस्क्रिप्शन में जाकर के ज़रूर देख ले, उसका लिंक मौजूद है. सो लेट्स मूव टू द सेक्शन वर्ड्स. सेक्शन 1 पावर वर्ड्स, वोकैबुलरी प्रैक्टिस. कुछ अच्छे अल्फाज हैं, इनको यहाँ जमा किया गया है जो इसी मौजू के तहत भी यूज़ हो सकते हैं और इसके अलावा भी. सो आप इनको ज़हन में बिठाइए, मेरे साथ साथ मश्क कीजिए अभी. कोएग्जिस्टेंस, मिलजुल कर रहना. प्रीजुडाइस, तासुब. डाइवर्सिटी, तनव्वुअ. पर्सपेक्टिव, नुक्ते नज़र. टॉलरेंस, बर्दाश्त. इंक्लूसिवनेस, शमूलियत. ओपन माइंडेडनेस, खुला जहन. कल्चरल बैकग्राउंड, सकाफती पस मंज़र. बिलीफ सिस्टम, अकायद का निज़ाम. म्यूचुअल रिस्पेक्ट, बाहमी एहतराम. एक्सेप्टेंस माइंडसेट, कबूल करने वाली सोच. अंडरस्टैंडिंग, समझ बूझ. सो इन अल्फाज को आप दिमाग में बिठाइए, यूज़ कीजिए इनको. लेट्स मूव टू दिस सेक्शन 2 सेंटेंस ड्रिल्स. रोज़मर्रा इस्तेमाल होने वाले अच्छे जुमले हैं, मेरे साथ साथ इनकी मश्क कीजिए और कोशिश करें इनमें से अक्सर सेंटेंसेस को आप जहन में बिठाइए, पॉकेट कीजिए इसको. डाइवर्सिटी मेक्स सोसाइटी मोर बैलेंस्ड एंड रिच. तनव्वु मुआशरे को मुतवाज़िन और मजबूत बनाता है. एवरीवन हैज़ अ डिफरेंट पर्सपेक्टिव इन लाइफ. हर इंसान का ज़िंदगी को देखने का नुक्ता नज़र मुख्तलिफ होता है. टॉलरेंस हेल्प्स रिड्यूस अननेसेसरी कॉन्फ्लिक्ट. बर्दाश्त गैर ज़रूरी तनाज़ुआत को कम करती है. इंक्लूसिवनेस क्रिएट्स अ सेंस ऑफ बिलोंगिंग. शमूलियत का एहसास, वाबस्तगी पैदा करता है. ओपन माइंडेडनेस improves communication. खुला जहन बेहतर गुफ्तगू में मदद देता है. People are shaped by their cultural background. लोग अपने सकाफती पस मंज़र से मुतासिर होते हैं. Peaceful coexistence requires understanding. पुरअमन तौर पर मिलजुल कर रहने के लिए समझबूझ ज़रूरी है. An acceptance mindset reduces negativity. कबूल करने वाली सोच मनफी सोच को कम करती है. Prejudice blocks healthy interaction. तासुब सेहतमंद ताल्लुकात में रुकावट बनता है. Listening helps us understand differences better. सुनना इख्तिलाफात को बेहतर समझने में मदद देता है. Respecting differences builds social harmony.
اختلافات کا احترام معاشرتی ہم آہنگی پیدا کرتا ہے. انڈرسٹینڈنگ ادرس begins with self-awareness. Understanding others begins with self-awareness. دوسروں کو سمجھنا خود آگاہی سے شروع ہوتا ہے. Let's move to the section 3 topic talk. ایک پیراگراف دیا گیا ہے اسی عنوان کے تحت جو ہم مشق کریں گے, اس کی ریڈنگ بھی کریں گے, اس کا ٹرانسلیشن بھی دیکھیں گے. Respecting differences in daily life. روزمرہ کی زندگی میں اختلافات کا احترام. So I read once, then I will translate. Respecting differences is an essential part of living in a diverse society. I believe that everyone sees the world through a unique perspective shaped by culture and experience. Instead of judging people, I try to understand their belief systems and opinions. Open-mindedness allows healthy interaction even when views do not match. Tolerance helps me stay calm during disagreement. Mutual respect makes conversations meaningful rather than stressful. I have learned that acceptance does not mean agreement, but understanding. Peaceful coexistence becomes possible when prejudice is replaced with empathy. Listening plays a key role in bridging differences. When we respect differences, we create harmony and emotional balance in daily life. ریڈنگ ہو گئی, اب میں اس کا ٹرانسلیشن کر رہا ہوں. رسپیکٹنگ ڈفرینسز, اختلافات کا احترام ایک متنوع معاشرے میں رہنے کے لیے نہایت ہی ضروری ہے. I believe that everyone sees a world through a unique perspective. میرا ماننا ہے کہ ہر انسان دنیا کو اپنے منفرد نقطۂ نظر سے دیکھتا ہے جو ثقافت اور تجربے سے بنتا ہے. Instead of judging people, لوگوں پر فیصلہ صادر کرنے کے بجائے میں ان کے عقائد اور خیالات کو سمجھنے کی کوشش کرتا ہوں. اوپن مائنڈڈنس الاؤز ہیلدی انٹریکشن. کھلا ذہن اختلاف رائے کے باوجود صحت مند گفتگو ممکن بناتا ہے. ٹالرنس ہیلپس می اسٹے کام. برداشت مجھے اختلاف کے وقت پرسکون رہنے میں مدد دیتی ہے. میوچول ریسپیکٹ میکس کنورزیشنز میننگ فل. باہمی احترام گفتگو کو بوجھ کے بجائے بامقصد بناتا ہے. I have learned that acceptance, میں نے سیکھا ہے کہ قبول کرنا اتفاق کرنا نہیں بلکہ سمجھنا ہوتا ہے. Peaceful coexistence becomes, جب تعصب کی جگہ ہمدردی آتی ہے تو پرامن بقائے باہمی ممکن ہو جاتی ہے. Listening plays a key role. اختلافات کو جوڑنے میں سننے کا کردار بہت اہم ہے. When we respect, جب ہم اختلافات کا احترام کرتے تو روزمرہ زندگی میں ہم آہنگی اور جذباتی توازن پیدا ہوتا ہے. ایک ہی عنوان کے تحت ہم نے تینوں سیکشنز دیکھے. پاور ورڈز, سینٹنس ڈرلز, ٹاپک ٹاک. Now section 4 challenge time. Now it's your turn to speak freely for 1 or 2 minutes on the topic respecting differences in daily life in front of the mirror if you have. ان تینوں سیکشنز کی روشنی میں آپ کو اس ٹاپک پر گفتگو کرنا ہے, چاہے تو 1 منٹ, چاہے تو 2, چاہے تو 4, بٹ آپ کو گفتگو ضرور کرنا ہے. اس سے فائدہ ہوگا اور جو چیزیں آپ نے ابھی سنی اور اس کو ذہن میں بٹھانے کی کوشش کی وہ اور زیادہ ازبر ہو جائے گی اور آپ کے پاکٹ میں وہ چیزیں اتر جائے گی. کیجئے پریکٹس. Excellent. You have completed day 32 of your 40-day English speaking challenge. 32واں دن بھی مکمل کر دیا. Excellent. Keep speaking, keep practicing. Changes will be seen inshallah. بہت ہی فائدہ ہوگا انشاءاللہ. ٹھیک ہے, پھر اگر وہ ویڈیو آپ نے پہلی مرتبہ دیکھا ہے, پچھلے اسباق نہیں دیکھے, تو اس پلے لسٹ پر کلک کریں. پچھلے اسباق کی ویڈیوز بھی موجود ہیں, ایک ایک کر کے پچھلے اسباق بھی مشق کر سکتے ہیں. ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ایک اور اہم اور بہترین ٹاپک کے ساتھ. تب تک اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.